नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालि वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रही हैं सूरह अल बकरा का तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयतें पढ़ेंगे 273 और 274, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। लिल फ़ुक़राइल्लज़ीना उसिरू फ़ी सबीलिल्लाह, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए, उन मोहताजों के लिए जो अल्लाह के रास्ते में घेर लिए गए, उन पर खर्च करो। यानी खर्च करने की बहुत सी जगह हो सकती हैं, लेकिन बेहतरीन खर्च करना कहाँ है? उन लोगों पर खर्च करना जो क़ैद कर लिए गए हैं, उसेरू घेर लिए गए हैं, रोक लिए गए हैं। किस काम में रोक लिए गए हैं? फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के काम में। यानी जो अल्लाह के दीन के काम में इतने मशगूल हो गए हैं कि ला यस्ततीऊना दरबन फिल अर्दे, वो ज़मीन में सफ़र की इस्तिताअत नहीं रखते, कहीं आ जा नहीं सकते अपने इस काम में मशगूलियत की वजह से। जिसकी मिसाल असहाबे सुफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये 400 लोग थे, मदीने में मस्जिद नबवी के पास ही रहते थे। ये पूरे अरब में से अपने घर बार छोड़कर वहाँ पर रह रहे थे। जैसे कोई कॉलोनी या हॉस्टल वगैरह होता है, वो लोग सब काम छोड़कर इल्म हासिल कर रहे थे। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी जंग में ले जाने की ज़रूरत होती तो वो उन्हें अपने साथ जंग में भी ले जाते थे। तो ऐसे लोग, क्योंकि उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करके आगे पहुंचाना था। बाज़ औक़ात बड़े बड़े सहाबा अपनी दूसरी मसरूफियात की वजह से मुस्तकिल तौर पर इल्म हासिल नहीं कर सकते थे। यही वजह है कि हज़रत अबू बकर के अपने बड़े बड़े कारनामे हैं। वो शुरू से ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, शुरू से आखिर तक। लेकिन उनकी तिजारत और दूसरे कामों की वजह से इल्म का जो लेना और आगे पहुंचाना, इसमें उनका वो हिस्सा नहीं जो हज़रत अबू हुरैरा का है। हज़रत अबू हुरैरा अगरचे बहुत बाद में इस्लाम लाए थे, लेकिन जब वो इस्लाम लाए और आपके साथ असहाबे सिफ़ा में शामिल हुए तो बाज़ दफ़ा वो इतने मशगूल होते थे कि धूप की वजह से बेहोश हो जाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हिलाया करते थे, उनको और कोई दूसरा काम था ही नहीं। यही वजह है कि उन्होंने तकरीबन 5000 अहादीस ज़बानी याद की, फिर उनको आगे पहुंचाया। कोई उनसे आगे नहीं बढ़ सका इल्म हदीस के हासिल करने में और आगे रिवायत करने में। और ये इल्म इतना समेटा उन्होंने, किस कीमत पर? हर चीज़ से किनारा कशी कर कर मुस्तकिल तौर पर एक ही काम। और अगर वो ये ना करते तो ये इल्म हम तक ना पहुंचता। सिर्फ अबू हुरैरा ही नहीं, और लोग भी थे जिनकी तादाद तकरीबन 400 के लगभग बताई जाती है। इन लोगों पर खर्च कौन करता था? उन लोगों पर मदीने के काम करने वाले, तिजारत करने वाले, खेती बाड़ी करने वाले लोग थे, वो खर्च किया करते थे। तो मुसलमानों को इस बात की तलकीन की जा रही है कि अगर फ़ी सबीलिल्लाह तुमको माल खर्च करना है तो इन पर खर्च करो जो अल्लाह के रास्ते में घेरे हुए हों। यानी अल्लाह की खातिर वो एक जगह पर बैठे हैं, ज़मीन में सफ़र नहीं कर सकते कि अपनी तिजारत के लिए या कहीं जॉब या काम काज के लिए निकलें। या सबहुमुल जाहिलु अगनिया, जाहिल उनको गनी समझते हैं, दौलतमंद समझते हैं। वो उनका हाल नहीं जानते कि उनकी माली मुश्किलात क्या हैं। वो समझते हैं ये बहुत अमीर हैं। क्यों समझते हैं कि ये अमीर हैं? मिनत ताफुफ, पाकदामनी की वजह से, कि ये किसी से मांगते नहीं, किसी से सवाल नहीं करते, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। तारीफ़ुहुम बेसीमाहुम, तुम उनके चेहरों से, उनकी निशानियों से पहचान लोगे।
تمہیں پتہ چل جائے گا ان کے چہرے پر بھوک کے اثرات اور ان کے جسم پر ان کی چیزوں کے اثرات دیکھ کر تمہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ ضرورت مند ہیں، لیکن وہ نشانیاں ہر ایک کو نظر نہیں آتی، وہ اسی کو نظر آتی ہیں جو واقعی اس میں دلچسپی رکھتا ہو۔ لا یسألون الناس الحافا، وہ کسی کے پیچھے پڑھ کر اس سے سوال نہیں کرتے، کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کرتے کہ ضرور ان کی مدد کی جائے، ان کی حاجت پوری کی جائے۔ وما تنفقوا من خیر فإن اللہ بہ علیم، اور جو بھی تم خرچ کرو گے خیر اور بھلائی میں سے کچھ بھی، اللہ اس کو جانتا ہے۔ یہاں بنیادی طور پر ایک خاص گروہ پر خرچ کرنے کی بات کی جا رہی ہے جو عام فقراء، مساکین اور یتیموں میں سے نہیں ہیں۔ اب ایک سوسائٹی کے عام غریب، فقیر، مسکین لوگ ہیں، یہ وہ نہیں ہیں۔ یہ اپنے گھروں میں اچھے بھلے تھے، یہ فقیر ہوئے، محتاج ہوئے، کس وجہ سے؟ اپنے گھر بار چھوڑ کر ہجرت کر کے مدینے میں آ گئے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ کا اصل وطن مدینہ نہیں تھا۔ مکے سے جو لوگ آئے تھے مدینے، وہ کیوں آئے تھے؟ دین سیکھنے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے، ان سے کچھ لے کر آگے پوری دنیا میں پہنچانے کے عزم سے آئے تھے۔ اب ایسے لوگ اپنے کام کاج، کاروبار میں لگ جاتے تو دین کون سیکھتا؟ کیونکہ ہر کام کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے، سنجیدگی اور یکسوئی چاہیے، تب جا کر اس چیز کی گہرائی اور باریکی پھر سمجھ میں آتی ہے۔ تو ایسے لوگ جو دین کے کاموں میں اتنی سنجیدگی کے ساتھ جمے ہو، تم ان پر خرچ کرو تو وہ بھی فی سبیل اللہ خرچ کرنا ہے، اور یہ بہترین خرچ کرنا ہے۔ بس تم ان کو پہچان لو، یعنی بلند ترین مقاصد پر خرچ کرنے کے پیچھے بات ہوتی ہے۔ تو یہاں وہ جگہ بتا دیا گیا کہ ایسے لوگ جو اپنی معاشی کمزوری کی وجہ سے قابل توجہ ہوں، وہ خود اپنی ضرورت بتانے والے نہ ہوں، تم خود ان پر خرچ کرو۔ بہت سے لوگ ایسی جگہ پر خرچ نہیں کرتے کیونکہ یہاں انہیں شہرت نہیں ملتی۔ الذین ینفقون اموالہم، وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مالوں کو، باللیل، رات کے وقت، والنہار، دن کے وقت، سرًا، چھپا کر، وعلانیۃً، ظاہر کر کے، فلہم اجرہم عند ربہم، ان کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے۔ اب یہاں ان ساری انفاق کی آیات کا اختتام ہو رہا ہے، اور اختتام پر ایک خلاصہ کر دیا گیا ہے۔ آغاز کہاں سے ہوا تھا؟ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا، اے ایمان والو خرچ کرو۔ اس کے بعد ساری وضاحت کر دی گئی، طریقہ بتا دیا گیا، کیا کرو، کہاں کرو، اور پھر آخر میں فرمایا اب جب وہ یہ سب کرنے لگے تو انہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ تو ایسے لوگ ہیں، انہیں بات سمجھ میں آ گئی ہے، اب وہ نہ رات دیکھتے ہیں اور نہ دن دیکھتے ہیں، ان کو جو موقع ملے، جیسے ملے، بس کرتے چلے جاتے ہیں۔ وہ کسی خاص موقع کا انتظار نہیں کرتے، بلکہ نہ رات دیکھتے ہیں نہ دن، بلکہ کسی کو ضرورت پیش آ جائے تو فوراً دے دیتے ہیں۔ جو ایسا کرے، جو اپنا اجر اپنے رب کے پاس پائیں گے۔ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، دو چیزوں سے نجات، خوف اور غم سے۔ جو چیز اللہ کے پاس چلی جائے وہ کبھی ضائع نہ ہوگی، پھر نتیجہ کیا ہے؟ بے فکر، مطمئن، پرسکون، اور یہ ہیں اصل خوشحال۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں مال جمع کر کے خوشحالی آتی ہے، اور یہاں کیا بتا دیا گیا؟ خوشحالی مال اللہ کے راستے میں خرچ کر کے آتی ہے، دینے سے آتی ہے، اور جو دیتا ہے وہ اللہ کو دیتا ہے، اور جب اللہ اس کو لوٹائے گا تو اس کے مقابلے میں کوئی پھر دے نہیں سکتا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔